स्विक्स चैप्टर नंबर 6 क्वेश्चन। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के नुमायां खतोखाल कौन कौन से हैं? जवाब, किसी मुल्क की खारजा पॉलिसी को इसकी खतोखाल से पहचाना जाता है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के खतोखाल। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के अहम खतोखाल मंदरजा झैल हैं। नंबर 1, आज़ाद और ख़ुद मुख्तार खारजा पॉलिसी। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के सबसे अहम खदोखाल आज़ाद और ख़ुद मुख्तार खारजा पॉलिसी का क़याम है। पाकिस्तान एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क है जो अपने खारजा फ़ैसले किसी दूसरे मुल्क के प्रेशर की बजाय अपने कौमी मफाद को सामने रखता है और आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी से करता है। पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं जब हम अपने असूलों के ख़िलाफ़ खारजा पॉलिसी पाकिस्तान को करने पड़े, लेकिन हकीकत में इन तल्ख़ फ़ैसलों के पीछे भी हमारी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ का फ़लसफ़ा ही था। नंबर 2, मुल्क की रियासत का तहफ़्फ़ुज़। पाकिस्तान की सलामती और यकजहती को भारत से बहुत ज़्यादा ख़तरात हैं। भारत ने 1971 में पाकिस्तान की सलामती और यकजहती को पारा पारा किया। पाकिस्तान का बदतरीन दुश्मन भारत पाकिस्तान की सलामती को नुकसान पहुँचाने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देता। पाकिस्तान ने भारत के ख़िलाफ़ अपनी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सीटों और सेनेटों के दफ़ाई मुआहदात में शमूलियत की थी, मगर ये दफ़ाई मुआहदात 1971 में पाकिस्तान को भारत के हाथों दो लख्त होने से ना बचा सका, यानी उसके दो हिस्से होने से ना बचा सका। पाकिस्तान अपने एटमी प्रोग्राम की वजह से ही आज बड़ी हद तक इसकी सलामती और यकजहती महफूज है। पाकिस्तान की अवाम और हुकूमत ने पाकिस्तान की सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़ी कुर्बानी और बड़ी भारी कीमत अदा की है। नंबर 3, पुरअमन बकाए बाहमी। पुरअमन बकाए बाहमी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का एक नुमायां जुज़ है। पाकिस्तान अमन का दाई और जंग का मुखालिफ रहा है, यानी पाकिस्तान ने कहा है कि अमन होना चाहिए, अमन से सब बातचीत होनी चाहिए और जंग नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान बाहमी तनाज़ात को यानी झगड़ों को जंग और ताकत की बजाय मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने पर ज़ोर देता है। पाकिस्तान शुरू दिन से ही जियो और जीने दो की पॉलिसी पर कारबंद रहते हुए दुनिया में अमन कायम करता रहा है। मसला कश्मीर हो, फ़लस्तीन हो, पाकिस्तान ने हमेशा अमन और मुज़ाकरात का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। नंबर 4, इत्तेहाद आलमी इस्लाम। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी एक नुमायां शक इत्तेहाद आलमी इस्लाम है। पाकिस्तान ने इस्लामी ममालिक की आज़ादी की तहरीकों की भरपूर माली और सफारती हिमायत की है। पाकिस्तान ने हर बैनुल-अक़वामी और इलाकाई मसले पर आलमी इस्लाम की हिमायत की। पाकिस्तान OIC में इत्तेहाद आलमी इस्लाम के लिए अपना पुरजोश किरदार अदा करता रहा है। पाकिस्तान ने मसला फ़लस्तीन समेत हर बैनुल-अक़वामी जो झगड़ा था या जंग था, उसमें अपने इस्लामी भाइयों के मौक़िफ़ की हमेशा हिमायत की है। नंबर 5, तख़फ़ीफ़ असला। पाकिस्तान तख़फ़ीफ़ असला का हामी है। दुनिया को तबाहकुन असले से पाक करना पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का एक अहम जुज़ है। पाकिस्तान ने तख़फ़ीफ़ असला के सिलसिले में अक़वाम मुत्तहिदा की कोशिश को हमेशा खैर मक़दम किया है और दुनिया से अपनी एटमी, हयातियाती और जरासीमी हथियारों के ख़ात्मे की हिमायत की है। तख़फ़ीफ़ असले के सिलसिले में पाकिस्तान कई मरतबा जनूबी एशिया को एटमी हथियारों से पाक इलाका करार देने की तजावीज़ पेश करता रहा है। नंबर 6, दो तरफ़ा ताल्लुकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात का क़याम भी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के एक अहम शक है। पाकिस्तान ने अमेरिका, रूस, चीन जैसी सुपर ताकतों और भारत जैसे हमसाया ममालिक के साथ हमेशा दो तरफ़ा ताल्लुकात के कायम की ख्वाहिश का इजहार किया है। दो तरफ़ा ताल्लुकात से मुराद है बराबरी, आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की बुनियाद पर ताल्लुकात कायम करना। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में दो तरफ़ा ताल्लुकात के क़याम का आगाज़ सबसे पहले ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किया था। शिमला मुआहदे के ज़रिए भी भारत के साथ बराबरी की सतह पर खुशगवार ताल्लुकात कायम करने की पाकिस्तान ने काफ़ी कोशिश की है और पाकिस्तान भारत के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात की बुनियाद पर मसला कश्मीर हल करने का भी ख्वाहिशमंद है। नंबर 7, अक़वाम मुत्तहिदा से ताउन। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का एक और ख़ास जुज़ अक़वाम मुत्तहिदा से ताउन है। पाकिस्तान ने हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा के उसूलों और कवायद ज़वाबित का एहतराम किया है और आलमी जो झगड़े हैं उनके हल के सिलसिले में अक़वाम मुत्तहिदा से ताउन की पॉलिसी अपनाई हुई है। पाकिस्तान ने अमन कायम करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा को अपनी फ़ौजी खिदमात भी पेश की हुई हैं। नंबर 8, ख़ुद
حق خود ارادیت کی حمایت۔ حق خود ارادیت کی حمایت بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک نمایاں جز ہے۔ پاکستان نے کشمیری عوام سمیت دنیا کی دوسری محکوم مظلوم اقوام کے حق خود ارادیت کی ہمیشہ ہی حمایت کی ہے۔ مسئلہ کشمیر کی وجہ سے پاکستان محکوم حکومتوں کے حق خود ارادیت کا پرجوش حامی ہے۔ دنیا کے کسی بھی خطے میں جب بھی کسی حق خود ارادیت کا مسئلہ کھڑا ہوتا ہے تو پاکستان نے سفارتی سطح پر اس کی بھرپور حمایت کی ہے۔ نمبر 9، ہمسایہ ممالک سے دوستانہ تعلقات۔ ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات کا قیام بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک اہم حصہ ہے۔ پاکستان نے شروع دن سے ہی ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات کے قیام کی پالیسی اپنائی ہوئی ہے۔ بھارت جو پاکستان کا بدترین دشمن ہمسایہ ملک ہے، پاکستان نے ہمیشہ اس کی دشمنی کے باوجود اس کے ساتھ دوستانہ اور خوشگوار تعلقات کے قیام کی کوششیں ابھی تک جاری رکھی ہوئی ہیں۔ نمبر 10، دہشت گردی کا خاتمہ۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے اپنے ہاتھ سے لگائے ہوئے پودے طالبان کو جڑ سے اکھاڑنے سے بھی گریز نہیں کیا۔ پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بہت بھاری قیمت ادا کر چکا ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے تقریباً 1500 فوجی شہید اور 5000 کے قریب زخمی ہو چکے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی معیشت کو 35 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس جنگ میں پاکستانی قوم اپنے ہر دل عزیز رہنما محترمہ بے نظیر بھٹو سے بھی محروم ہو چکی ہے۔ نمبر 11، محکوم اقوام کی حمایت۔ مظلوم اور محکوم اقوام کی حمایت کرنا بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک اہم حصہ ہے۔ پاکستان نے افغان جہاد کے دوران روس جیسی ظالم سپر طاقت کے خلاف مظلوم و محکوم افغان عوام کی بھرپور سیاسی اور مالی امداد کی، جس کی وجہ سے افغان عوام روس کو شکست فاش دے کر آزادی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ پاکستان کشمیر، فلسطین اور بوسنیا کی مظلوم اور محکوم قوموں کی مدد کو اپنی اخلاقی اور مذہبی ذمہ داری تصور کرتا ہے۔ نمبر 12، نسلی امتیاز کا خاتمہ۔ دنیا میں نسلی امتیاز کا خاتمہ بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی جز ہے۔ پاکستان نے جنوبی افریقہ میں نسلی امتیاز پالیسی کی ہمیشہ پرزور الفاظ میں مذمت کی ہے۔ پاکستان نے نسلی امتیاز کے خاتمے کے لیے زمبابوے کے عوام کی جدوجہد آزادی کی بھرپور حمایت کی ہے۔ نمبر 13، سرمایہ کاری کا فروغ۔ پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے اور اس وقت تک معاشی میدان میں ترقی حاصل نہیں کر سکتا جب تک یہاں غیر ملکی سرمایہ کاری میں خاطر خواہ اضافہ نہیں ہوتا۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا یہ ایک اہم حصہ ہے کہ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے پاکستان نے غیر ملکی سرمایہ کاری کو ترغیب اور مراعات دی ہوئی ہیں تاکہ وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں اور پاکستان کی معیشت کو بہتر بنا سکیں۔ نمبر 14، علاقائی تنظیموں سے تعاون۔ بین الاقوامی اور علاقائی سیاست میں علاقائی تنظیموں کا کردار بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ خاص کر معاشی میدان میں علاقائی تنظیموں کا کردار بہت زیادہ نمایاں ہوتا جا رہا ہے۔ نمبر 15، نو آبادیاتی نظام کی مخالفت۔ پاکستان نے خود نو آبادیاتی نظام کے چنگل سے چھٹکارا پا کر آزادی حاصل کی تھی، اور آزادی حاصل کرنے کے بعد پاکستان کی خارجہ پالیسی یہ تھی کہ دنیا بھر میں قائم نو آبادیاتی نظام کی بھرپور مخالفت کی جائے اور محکوم اور مظلوم نو آبادیاتی اقوام کی آزادی کی راہیں ہموار کی جائیں۔ پاکستان نے نو آبادیاتی نظام کے خاتمے کے لیے انڈونیشیا، ملائیشیا، تیونس، مراکش، الجزائر، لیبیا اور سوڈان کی آزادی کی تحریکوں کی بھرپور حمایت اور مدد کی ہے۔